इंफॉर्मेशन हब के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट तैयब मुनव्वर। नाजरीन ग्रामी, आज है 2 जनवरी 2021 और आज की ताज़ा तरीन और बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने रखने जा रहा हूं। तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। बहुत ही ज़्यादा शानदार वीडियो होने वाली है। नाजरीन ग्रामी, तुर्की पर अमेरिकी पाबंदियां दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर चीन ने मुस्तरद कर दी हैं। चीन ने वाशिंगटन, शिकागो, न्यूयॉर्क को उड़ानों के लिए सबसे खतरनाक मिसाइल टर्की पहुंचा दिए। साथ ही स्टेल्थ जंगी हथियारे J-20 इस्तांबुल पहुंच गए। तुर्की अकेला नहीं है, अब चीन मजीद अमेरिकी बदमाशी बर्दाश्त नहीं करेगा। साथ ही चीन का बदतरीन हमला अमेरिका के मुतअद्दिद फौजी शाम में हलाक कर दिए, टैंक तैयारे तबाह कर दिए। वीडियो की तफसीलात में जाने से कबल अगर आप तुर्की को सपोर्ट करते हैं और मोहब्बत करते हैं तो हमारी वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। नाजरीन ग्रामी, अमेरिका का फैसला अलल ऐलान हमारी कौमी खुदमुख्तारी पर हमला है। रजब तैयब एर्दोगान का धमाका खेज ऐलान। तुर्की पर शदीद पाबंदियां आयद दुनिया की बड़ी सुपर पावर चीन ने मुस्तरद कर दी। चीन ने अमेरिका के मुख्तलिफ शहरों को निशाना बनाने के लिए DF-7 मिसाइल इस्तांबुल पहुंचा दिए। साथ ही स्टेल्थ जंगी हथियारे J-20 इस्तांबुल एयरपोर्ट पर पहुंच चुके हैं। तफसीलात के मुताबिक पाबंदियां हमारे हाथ पांव नहीं बांध सकती। हम अपनी दिफाई सनअत को खुद कफील बनाने के लिए माजी से भी ज़्यादा दोगुनी मेहनत करेंगे। अमेरिका का फैसला अलग ऐलान हमारी कौमी खुदमुख्तारी पर हमला है। सदर एर्दोगान ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए तकरीब में शिरकत की और तकरीब से खिताब किया। उन्होंने कहा है कि रूस से S-400 सिस्टम खरीदने की वजह से अमेरिका की टर्की पर पाबंदियां लगाने के फैसले पर उन्होंने कहा है कि अमेरिका का असल मकसद दिफाई सनअत में तुर्की की तरक्की का रास्ता रोकना और हमें मोहताज बनाना है। उन्होंने कहा है कि पाबंदियों के जरिए इंसदाद मखासमत के कानून काटसा के मामले में अमेरिका ने टर्की के अलावा किसी और मुल्क पर ये पाबंदियां नहीं लगाईं। पहली दफ़ा किसी नेटो के रुकन मुल्क पर यह पाबंदियां नहीं लगाई गईं। सदर एर्दोगान ने कहा है कि इस फ़ज़ाई दिफाई सिस्टम के असूल के लिए अमेरिका ने हमारी किसी भी शर्त को पूरा नहीं किया और जब हमने अपनी ज़रूरत को किसी और की जगह से पूरा कर लिया तो उसने पाबंदियों को असले के तौर पर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। पाबंदियों का फैसला हमारी कौमी मुख्तारी पर कुल हमला है। पाबंदियों का फैसला हमें नहीं रोक सकता, बल्कि इस फैसले की वजह से हम आलमी सतह पर कायदाना हैसियत की हामिल दिफाई सनअत की तामीर के लिए अपनी कार्रवाइयों को तेज़ कर देंगे। हम अपनी दिफाई सनअत को खुद कफील बनाने के लिए माजी के मुकाबले में दोगुनी मेहनत करेंगे। चीन तर्किश पाबंदियों के खिलाफ सामने आ गया, ऐलान जंग कर दिया। चीन ने तुर्की के साथ मिलकर अमेरिकी शहरियों को उड़ाने का फैसला कर लिया। साथ ही चीन की फौजें टैंक J-20 जंगी हथियारे इस्तांबुल एयरबेस पहुंच गए। दोनों मालिक का अमेरिका को सबक सिखाने का ऐलान सामने आ गया। शी जिनपिंग का कहना है कि अब वक्त आन पहुंचा है कि तुर्की के साथ मिलकर अमेरिका पर हमला करें। साथ ही चीनी हथियारों की घन गर्ज ने माहौल गरमा दिया। इसके अलावा एर्दोगान के काबिल ज़िक्र यूटर्न की एक सीधी सी वजाहत है कि उनकी हुकूमत तुर्की की माशियत बहरान का शिकार है और अब चीन भी उनकी मदद करने के लिए पहुंच रहा है। चीन की मगरबी एशिया और यूरोप में तोसी की भूख एर्दोगान को जिंदगी गुजारने की पेशकश करती है। ताउन में तेजी से तोसी हुई है। सन 2016 से दोनों ममालिक ने सेहत और जौहरी तवानाई समेत 10 बामी मुआहदों पर दस्तखत किए थे। चीन रूस के बाद अब तुर्की का सबसे बड़ा दरामदी शराकतदार है। चीन ने 2016 से 2019 के दरमियान टर्की में $3 बिलियन की सरमायाकारी की है और अगले साल के आखिर तक इसको दोगुना करने का इरादा रखती है। चीन से बहता हुआ नकद एर्दोगान की हुकूमत के लिए एक अहम मसला बन चुका है। उन्होंने अहम लम्हों में सदर का हाथ मजबूत किया है। जब 2018 में लीरा की मालियत में 40% से ज़्यादा कमी वाक़ हुई तो चीन के सरकारी सनती और तजारती बैंक ने तुर्की हुकूमत को $3.6 बिलियन के कर्जे
فراہم کیے۔ توانائی اور نقل و حمل کے جاری منصوبوں کے لیے جون 2019 میں استنبول کے میونسپل انتخابات کے نتیجے میں اردگان کے لیے ٹوٹ پھوٹ کی حمایت کا عندیہ بھی دے رہے تھے۔ اس کے علاوہ 2012 میں آخری مرتبہ تجویز ہوا تھا۔ اس کے علاوہ اردگان کی مقبولیت کے طور پر اس سال کرونا وائرس بحران اور کرنسی کی شدید قلت کے مابین کم ہو چکا ہے۔ جون میں چین ایک بار پھر بچاؤ میں آیا۔ بیجنگ اب ترک کمپنیوں کو چینی یوان کو تجارتی ادائیگیوں کے لیے استعمال کرنے کی اجازت دے رہا ہے، جس کی وجہ سے وہ چینی بآسانی سے حاصل کر سکتے ہیں۔ چین کا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ترکی کو تازہ نقد رقم کا ایک ذریعہ فراہم کرتا ہے اور بیجنگ بحیرہ روم کے سمندر میں ایک اسٹریٹجک قدم ہے۔ انفراسٹرکچر کے تعمیر کے اقدام ایک حصے کے طور پر ترکی نے مشرقی ترکی میں کارس سے جزیرتی جارجیا کے راستے، بحیرہ کیسپیئن کے باکو، آذربائیجان کے راستے تک ایک ریل روڈ مکمل کیا، جہاں سے یہ چین سے نقل و حمل کے نیٹ ورک سے جڑتا ہے۔ 2015 میں ایک چینی کنسورشیم نے استنبول میں ترکی کے تیسرے سب سے بڑے کنٹریکٹ ٹرمینل کمپورٹ کا 45% خریدا، جس نے کنٹینر کی نقل و حمل میں ایک اہم مقام حاصل کیا۔ اس کے علاوہ ماہرین کے مطابق دونوں ممالک کے درمیان تاریخی اختلافات تو موجود تھے، لیکن اب یہ دونوں طاقتیں خطرناک دور میں داخل ہو رہی ہیں اور یہ دونوں طاقتیں امریکہ کے خلاف ایک ہو چکی ہیں۔ ٹرمپ انتظامیہ چین کے خلاف عالمی سطح پر مہم میں تیزی لائی ہے اور امریکی صدر نے اپنے اتحادی ممالک پر زور دیا ہے کہ وہ چینی ٹیکنالوجی کمپنی ہواوے کو ٹیلی کام پروجیکٹ سے بے دخل کر دیں۔ یہی نہیں، امریکہ بحیرہ جنوبی چین کے تنازع میں بھی بیجنگ کے حریفوں کی کھل کر حمایت کر رہا ہے۔ نومبر کے صدارتی انتخابات کی مہم میں بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے چین کے خلاف محاذ کھول رکھا ہے، جسے وہ اپنی جیت کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ تاہم اگر وہ جو بائیڈن سے ہار بھی گئے تو چین کے ساتھ تعلقات میں زیادہ تبدیلی کا امکان نظر نہیں آتا، کیونکہ دونوں ہار چکے ہیں اور 21 نومبر کو بہت بری طرح شکست کھائی ہے اور 21 جنوری کو یہ عہدے کا حلف اٹھا لیں گے۔ انہوں نے کہا ہے کہ چین ٹرمپ کو ایک کمزور اور غلطیوں سے بھرپور رہنما کے طور پر دیکھتا ہے اور اس کا خیال ہے کہ وہ امریکہ کے کورونا کو وبا کے تباہ کن رد عمل سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ یہ صورتحال کچھ معاملات میں امریکی سوویت سرد جنگ سے مشابہت رکھتی ہے، لیکن یہ بھی اتنی خطرناک نہج تک پہنچ چکی ہے کہ اس میں ایک فرق یہ ہے کہ تعلقات میں دباؤ کے باوجود دونوں ممالک اب بھی معاشی مفاد کے لیے ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ دنیا بھر میں بیجنگ کے خلاف مہم چلانے والے امریکی وزیر خارجہ مائیکل پومپیو نے حالیہ ریڈیو انٹرویو میں سرد جنگ کے موازنے کو مسترد نہیں کیا۔ پومپیو کا کہنا ہے کہ مغرب کو چین، خاص طور پر اس کی ٹیکنالوجی سے چھٹکارے کی ضرورت ہے، کیونکہ واشنگٹن کو خدشہ ہے کہ چین ٹیکنالوجی جاسوسی کے لیے استعمال ہو رہی ہے اور ہم یہ قطعاً برداشت نہیں کریں کہ امریکہ کی جاسوسی چین کرتا رہے اور امریکہ اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہ کر سکے۔